बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे अप्रोचेज़ इन इंडस्ट्रियल और ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी। हम ये देखेंगे कि मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र जो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के हवाले से हमारे सामने आते हैं वो किस तरह से एक्सप्लेन करते हैं इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी को, और उसके अंदर जो मुख्तलिफ़ पहलू हैं सनती नफ्सियात के उनको किस तरह से उजागर किया गया है। इन नुक्ता नज़र में सबसे पहले हमारे पास नफ्सियाती नुक्ता नज़र आता है। सनतों के अंदर जो मसाइल जन्म लेते हैं उनका इदराक कैसे किया जा सकता है, इस हवाले से चंद अवामिल जो हैं उनको हम स्टडी करते हैं, जिनमें इंतज़ामिया, यूनियन, मुलाजमीन वगैरह शामिल हैं। यानी इंतज़ामिया और कारकुनों के दरमियान जो तसादम है वो क्यों होता है, ये एक दूसरे का मनफी इदराक क्यों करते हैं, बाज़ औक़ात एक ग्रोह का दूसरे ग्रोह के मुतल्लिक़ मुस्बत या मनफी रवैया क्यों डेवलप हो जाता है। इसके अलावा आमदनी के ज़राए बेहतर करने के लिए लोग किस तरह से इंडस्ट्रीज़ के अंदर मुख्तलिफ़ हरबे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ये चीज़ देखी जाती है कि इंतज़ामिया और मुलाजमीन के दरमियान जो एक बेहतर माहौल है उसको कैसे डेवलप किया जा सकता है। आम तौर पर इंतज़ामिया और जो मालिकान हैं, मुलाज़मीन हैं, उनके दरमियान जो राब्ते की कमी होती है या इक़दार और रवायात के हवाले से जो चीज़ें सामने आती हैं, या आम तौर पर शख्सी और ग्रोही मकासद में जो इख्तलाफ आ जाता है, या ताकत के असूल के हवाले से जो एक दौड़ शुरू हो जाती है, समाजी मयारात की ख़िलाफ़ वर्जी कर दी जाती है, तो ये तमाम वो अवामिल हैं जो कि इंतज़ामिया और मुलाजमीन के दरमियान झगड़े का सबब बनते हैं। इन सब को अगर हल कर लिया जाए तो हम बेहतर तौर पर इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के अंदर नई जहत, नई डायरेक्शंस जो हैं वो दे सकते हैं, और वहाँ का माहौल बेहतर करने के बाद हम इंडस्ट्री को फ्लरिश कर सकते हैं। समाजी नुक्ता नज़र हमारे पास दूसरा आता है। इसमें सनत अपनी सेहत के एतबार से एक समाजी दुनिया तस्वर की जाती है, क्योंकि यहाँ पे बेपनाह लोग काम करते हैं, लोगों के मुख्तलिफ़ रवैये होते हैं, इनफरादी इख्तलाफात होते हैं, उनके अदराकात, ज़रूरियात, एतक़ादात और उनके ज़हनी काबिलियतें जो हैं वो एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ़ होती हैं। लिहाजा वो एक दूसरे के साथ किस तरह से मिलकर कोऑर्डिनेट करके काम करते हैं और उनके वो सनती मामलात को किस तरह से आगे चलाते हैं, ये चीज़ें जो है वो समाजी नुक्ता नज़र स्टडी करता है। वो ये फोकस करता है कि जिस तरह मुआशरे के अंदर मुख्तलिफ़ लोग जो हैं मुख्तलिफ़ कैपेबिलिटीज़ के साथ अपना रोल प्ले कर रहे होते हैं, इसी तरह से इंडस्ट्री को अगर हम एक मुआशरे की सूरत में लें तो किस तरह से वहाँ पर मुख्तलिफ़ शोबों के अंदर लोग एक दूसरे से कोऑपरेट करके बेहतर जो है वो आउटपुट शो कर सकते हैं। लेकिन एक बड़ा डिफरेंस जो मुआशरे और इंडस्ट्री के अंदर फ़ाल करता है वो आज़ादी का है। मुआशरा जो है वो फ्रीडम का कांसेप्ट देता है, उसके अंदर इंसान फ्रीली तमाम एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता नज़र आता है, जबकि सनत व हरफत के अंदर मखसूस जो मयारात होते हैं, कवानीन होते हैं, और जो चीज़ लागू होती है, कुछ रूल्स रेगुलेशंस जिनको फॉलो करके सनत के अंदर काम करना होता है, आप फ्रीली वहाँ पर काम नहीं कर सकते हैं। लिहाजा यहाँ पर माशरती सतह पर इंटरेक्शन के हवाले से तो हम कह सकते हैं कि पब्लिक या लोग जो वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं और अपनी कारकर्दगी को बेहतर से बेहतर तौर पर प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, और अपना एक मकाम जो है वो सनत के मैदान में पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ये कहें कि वो आज़ादी से ये तमाम चीज़ें परफॉर्म कर रहे हैं तो ये निस्बतन चीज़ जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होती है। इस लिहाज से कि सनत के अंदर मखसूस माहौल होता है, एक स्पेसिफ़िक नॉर्म्स, रूल्स, रेगुलेशंस होते हैं जिन्हें फॉलो करना पड़ता है। इंडस्ट्री के जो कवानीन हैं और जो ज़वाबित हैं, जो रूल्स हैं, उनके मुताबिक फ़र्द को अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करना होता है। तो वो जो सेट पैटर्न होता है उससे हट कर इंसान कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकता, क्योंकि उस सेट पैटर्न के मुताबिक ही वो अपने आप को इंडस्ट्री का एक प्रोडक्टिव मेंबर बना सकता है, एक हिस्सा बना सकता है, और वो बेहतर तौर पर काम कर सकता है। इंसानी तल्लक़ात का जो नुक्ता नज़र है ये हमारे पास तीसरा आता है। सनती नफ्सियात के अंदर ये सबसे ज़्यादा अहम होता है, चूँकि
میں نے آپ کو بتایا کہ اس فیلڈ کے اندر جس وقت تک آج رجیر یا ملازمین اور انتظامیہ کے تعلقات بہتر نہیں ہوں گے تو یہ انڈسٹری فلرش نہیں کر سکے گی. اس لیے یہاں پر جو تعلقات ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ اہمیت جو ہے وہ دی جاتی ہے, اور تعلقات جو ہیں وہ اس لیے بہتر ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ کسی قسم کا جو ہے وہ اس کے اندر تصادم اور پریشانی کی صورتحال جو ہے وہ اپیئر نہ ہو. ملازمین میں اس کا ریئیکٹ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ڈینجرس ہو جاتا ہے. جب ملازمین کسی بھی سچویشن پر عجیب و غریب انداز میں ریئیکٹ کرتے ہیں تو اس صورت میں یہ ہوتا ہے کہ انڈسٹری میں تالہ بندیاں, ہڑتالیں یا تصادم کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے جو کہ ڈینجرس ہوتی ہے. یہاں پر انتظامیہ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ معاملات کو صحیح سمت میں لائیں, اور ماہرین نفسیات اس چیز کا جائزہ لیتے ہیں کہ ایسی صورتحال کیوں بنی, اس کی بنیادی وجوہات کیا تھیں, اور ان وجوہات کو ریموو کر کے انڈسٹری کے ماحول کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے, اور اس کی پروڈکٹیویٹی کے اندر یا اس کے جو ڈیولپمنٹ ہے, اس کی جو پروگریس ہے, اس میں کس طرح سے وائٹل رول پلے کیا جا سکتا ہے. یہاں پر انتظامیہ بعض اوقات ملازمین کے مسائل کو سمجھنے میں ناکام رہتی ہے, تو انڈسٹریل سائیکالوجی جو ہے وہ انتظامیہ کی نفسیات کو بھی جاننے کی کوشش کرتی ہے, جانچتی ہے, اور ملازمین کی نفسیات کو بھی جاننے کی کوشش کرتی ہے, جانتی ہے. دونوں کی نفسیات کو سامنے رکھتے ہوئے وہ معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرتی ہے. تو انڈسٹریل سائیکالوجسٹ اس حوالے سے اپنا وائٹل رول پلے کرتے ہیں کہ وہ ایک ایسی ریلیشن شپ جو ہے وہ انتظامیہ اور ملازمین کے درمیان قائم کر دیں جس سے بہتر جو ہے وہ پروگریس ایشو ہو سکے. مارکیٹ کے اندر کس طرح سے جو پروڈکٹس ہیں انہوں نے موو کرنا ہے, ایڈورٹیزمنٹ کس طرح سے ہونی ہے, سوسائٹی کے اندر یا کسی بھی کمیونٹی کے اندر جو پروڈکٹس ہیں ان کو کس طرح سے جو ہے وہ پورٹری کیا جائے گا تاکہ ان کو زیادہ بہتر طور پر جو ہے وہ وہ سیل کیا جا سکے, اور ان پروڈکٹس کی مشہوری کس طرح سے کی جائے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس پروڈکٹ کو خریدیں. تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں ان کو انڈسٹریل سائیکالوجسٹ جو ہے وہ دیکھتا ہے, اور یہ اسی صورت میں ممکن ہوتا ہے جب آپ کسی بھی پروڈکٹ کو انسانی ضرورت کے مطابق بنانے کے بعد اس کو انٹروڈیوس کراتے ہیں معاشرے کے اندر, تو انسان اپنی ضرورتوں کے تحت اس پروڈکٹ کو یوز کرنا شروع کر دیتا ہے. جو کسی بھی انسانی ضرورت کو زیادہ بہتر طور پر جو پروڈکٹ جو ہے وہ پورا کر رہا ہے وہ جلدی پبلک میں جو ہے وہ مشہور ہو جاتا ہے, اور وہ جلدی اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ پبلک میں بڑھ جاتی ہے. یہ کس طرح سے پبلک کے اندر کسی بھی پروڈکٹ کو مشہور کرنا ہے, اس کی ڈیمانڈ کو زیادہ بڑھانا ہے, یہ چیز بھی آپ کو اس انسانی تعلقات کے اور سماجی نقطہ نظر کے بین یہ چیز جو ہے وہ نظر آتی ہے. تو یہ ہمارے پاس ڈفرینٹ جو بیسک مکاتب فکر ٹائپ چیزیں ہیں یا کنسیپٹس ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہیں صنعتی نفسیات کے حوالے سے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ اس کے بعد دیکھیں گے کہ ڈیولپمنٹل سائیکالوجی کیا ہے, اس کے اندر کون کون سی جو ہے وہ آسپیکٹس آف ڈیولپمنٹ کیا ہیں, مختلف نظریات کون کون سے آئے ہوئے ہیں, ان کو ہم گریجولی اسٹڈی کریں گے. اینڈ واٹ از رول آف دا developmental psychologist in our society. May God bless you.